अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़हीरुद्दीन बाबर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, 27वीं आइनी तरमीम सेनेट से पास हो गई है, अब कौमी असम्बली से भी यकीनी तौर पर मंजूर हो जाएगी। इस तरमीम के असरात क्या मुरतब होंगे, क्या कोई नई तरमीम भी आ रही है, और मौजूदा जो सियासी सेटअप है हमारे यहाँ जो इंतज़ाम किया गया है वो आने वाले दिनों में क्या शक्ल इख्तियार कर सकता है, इस पर गुफ्तगू की जाएगी। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ये चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस करें, दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें। नाज़रीन, 27वीं आइनी तरमीम में जो शामिल किया गया है, जो उसकी दफ़ात हैं, जो उसकी शिकें हैं, इस पर एक से ज़ायद आरा मौजूद है। यकीनन पाकिस्तान के मसाइल के हल के हवाले से मुख्तलिफ़ सियासी जमातें मुख्तलिफ़ नुक्ता नज़र रखती हैं, बल्कि इसको तो हम यूँ भी कह सकते हैं कि हमारे जो कौमी इदारे हैं उनके दरमियान, अदालत के दरमियान और पॉलिटिकल फोर्सेस के दरमियान इख्तलाफ पाया जाता है। वैसे तो कहने को किसी भी महज़्ज़ब मुआशरे में इख्तलाफ राय की मौजूदगी कोई बुरी बात नहीं है, मगर पाकिस्तान की हद तक इसको मुख्तलिफ़ मायने पहनाए जाते हैं। अब जो सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात कम किए गए, यानी कि सुप्रीम कोर्ट अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान नहीं रहा। आइनी अदालत सुप्रीम कोर्ट से ज़्यादा एक अहम अदालत बन गई है। उसमें जो जिस तरह से लोगों का जजेस का इंतखाब किया जाएगा वो भी आपके इल्म में आ गया होगा। इसी तरह जो हमारे फील्ड मार्शल हैं उनको जो इस्तिस्ना हासिल हुआ है, जो उनके इख्तियारात बड़े हैं, वो भी आपके इल्म में आ गया होगा। तीसरा, जो सदर आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से जो उनको इस्तिस्ना हासिल हुआ है ओहदा ख़त्म होने के बाद, उसके क्या मुज़मरात हो सकते हैं, क्या फ़वाइद हो सकते हैं, उस पर भी बहस व तमीज़ का सिलसिला जारी है और ये तमाम डिटेल आपके सामने आ गई है। अरे जो नुक्ता आपके सामने हम रखना चाहते हैं वो ये है कि अब लगता यूँ है कि हमारे यहाँ बहुत सारी चीज़ें तब्दील होने जा रही हैं, या हम यूँ कह सकते हैं कि 27वीं आइनी तरमीम बहुत सारे जो अवामिल थे उनको तब्दील करने का बायस बन सकती है। यानी कि सबसे बड़ा जो अवामिल है, या जो किसी भी जमहूरियत का हुस्न होना चाहिए, वो जवाबदेही का एहसास है। अगर हम आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से कहेंगे तो उनको अगर नहीं पूछेगा कोई तो ये एक सवालात उठेंगे। बहुत खुशाइंद बात है कि वज़ीर शहबाज शरीफ ने इस्तिस्ना लेने से इनकार कर दिया है, मगर जो हमारे फील्ड मार्शल साहब हैं उनको इस्तिस्ना हमारी पार्लियामेंट ने दिया है। इस पर नाज़रीन डिबेट होना अब शुरू हो जाएगी कि ये क्यों दिया गया है, इसकी क्या ज़रूरत पेश आई है। यकीनन हुकूमत इसका दिफा कर रही है और मखसूस हालात में शायद ये इतना बुरा भी ना होता, मगर पाकिस्तान के अंदर जब हम कौमी इदारों के हवाले से बात करते हैं तो एक पूरा माजी या उनके हवाले से जो तासुर है वो उभर कर सामने आता है। आम आदमी नाज़रीन जो सवाल उठाता है, या उसको जो सवाल उठाना चाहिए, या उसके ज़हनों में जो सवाल गर्दिश कर सकता है, वो ये है कि उसके लिए इसमें क्या है, कौन से ऐसे मामलात इस जो 27वीं आइनी तरमीम में मौजूद हैं जिससे आम गरीब आदमी, जो कॉमन सिटीज़न है, जो मिडिल क्लास है, जो पुअर मैन है पाकिस्तान का, उसकी मुश्किलात में कमी वाक़या होंगी। यकीनन ऐसा कुछ नहीं है। इसी पस मंज़र में जब राना सनाउल्लाह वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर से सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि 28वीं आइनी तरमीम भी आ सकती है जिसमें बहुत सारे जो तालीम, सेहत, बल्दियाती निज़ाम के हवाले से कुछ चीज़ें जो है वो होंगी। मगर जैसे मैंने ज़िक्र किया, आम आदमी का सवाल ये है कि 27वीं 28वीं में अगर हो सकती हैं और 27वीं में ऐसी शिकें क्यों नहीं शामिल की गई। यानी जो आम आदमी का जो मफाद है उसको मुकद्दम रखना क्यों कर ज़रूरी नहीं था। दूसरा नाज़रीन जो हमें लगता है, हम इस हवाले से जो हमें नज़र आ रहा है सूरत हाल, वो ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब सड़कों पर मौजूद होगी। तहरीक का ऐलान तो कर दिया है उन्होंने और माजी में भी वो करते रहे हैं, मगर अब यूँ लगता है कि उनको कोई ना कोई जवाज़ मिल गया है। और अफसोस के साथ कहना पड़ता है, एक बार फिर हम कहेंगे कि अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि कौमी इदारों को हदफ बनाया जाएगा, फील्ड मार्शल को हदफ बनाया जाएगा, और जो कि यकीनी तौर पर पाकिस्तान की मौजूदा जो सिचुएशन है, जो अफ़गानिस्तान के हवाले से हमारे ताल्लुकात हैं, जो भारत के हवाले से हमारी सिचुएशन है, इवन जो ख़ित्ते में जो सूरत हाल बन रही है, उस हवाले से ऐसा नहीं होना चाहिए। कौमी इदारों को
ہماری جو انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو اس تنقید سے بالاتر ہونا چاہیے تاکہ وہ فوکس کر سکے. مگر دوں لگتا ہے جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اب تحریک انصاف اس بیانیے کو کرے گی، اور جیسے ہم اور آپ جانتے ہیں کہ سوشل میڈیا پر پاکستان تحریک انصاف کا ایک پورا نیٹ ورک موجود ہے. بلوچستان کی جو صورتحال ہے، جو خیبر پختونخوا کی صورتحال ہے، اور جو نئے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی جو آئے ہیں خیبر پختونخوا میں، اور جو ٹون وہ بول رہے ہیں، وہ تمام جو عوامل ہیں وہ کوئی اچھی پکچر پیش نہیں کر رہے. اب سوال یہ ہے کہ اس تمام جو عمل ہے، جو اس سچویشن، اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل ناظرین گفت و شنید ہے. مل بیٹھ کے گفتگو کر کے مسائل کو حل کرنے کی ضرورت ہے. جیسے میں نے کہا کہ جو عام آدمی ہے پاکستان کا، وہ ہماری حکومت کو عدالتوں میں، یعنی کہ ہمارا جو آئینی عدالت بننا خوشائند ہے، عدالتی جو مسائل ہیں وہ حل ہونا خوشائند ہے. مگر سوال یہاں پہ ایک اور پیدا ہوگا، اور جو ابھی بھی ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر جو مقدمہ آئے گا وہ کس طرح جسٹیفائی کیا جائے گا کہ یہ ایک آئینی مسئلہ نہیں ہے، جبکہ میرے اور آپ کے تمام جو حقوق ہیں وہ تمام جو ہے وہ آئین میں ہی درج ہے. اور جو مسائل پیدا ہوتے ہیں، جو مقدمات بنتے ہیں، وہ زیادہ تر ہمارے ہاں کسی بھی فرد کے، عام آدمی کے، کسی گروہ کے، کسی کمپنی کے جو آئینی اس کا حق ہے، اس کے خلاف جب کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ ہی مقدمہ بنتا ہے. اب سپریم کورٹ کس طرح سے تعین کرے گی اور ہماری جو آئینی عدالت ہے اس کا فنکشن کیا ہوگا، یقیناً یہ ڈیبیٹیبل باتیں ہیں، اور آنے والے دنوں میں یہ مسائل آپ کے سامنے اور میرے سامنے آ سکتے ہیں. مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے جیسے میں نے ذکر کیا، جب تک پاکستان کے عام آدمی کو مطمئن نہیں کیا جائے گا، اس کی مشکلات کو ایڈریس نہیں کیا جائے گا، بحران موجود رہے گا. ایک بڑی دلچسپ ناظرین جو میرا ایک خود ایکسپیرینس ہے، جو میرا مشاہدہ آپ کہہ سکتے ہیں، کہ پاکستان کے جو اکثریتی جو پاکستانی ہیں ان کو اس بات سے غرض نہیں ہے کہ نظام کون سا موجود ہے، یعنی کہ ہمارے یہاں جمہوریت ہے، اس کی کون سی شکل ہے، صدارتی نظام ہے، اس کی کیا شکل ہے. اس کو جو کنسرن ہے کہ اس کو سستی روٹی ملنی چاہیے، اس کے لیے ٹرانسپورٹ سستی ہونی چاہیے، اس کے لیے علاج معالجے کی صورتیات ہونی چاہیے، اس کو چھت ملنی چاہیے، اس کی جو مشکل روزگار کے جو مواقع ہیں وہ اس کو ملنے چاہیے. افسوس، ستم ظریفی یہ ہے کہ ہمارے یہاں بہت ساری تبدیلیاں کرنے کی کوشش کی جاتی ہیں اور وہ ہو بھی جاتی ہیں، مگر اس میں اس مسئلے کو، پاکستان کے عام آدمی کے مسئلے کو، اس کی مشکلات کو، اس کے مصائب کو وہ ایڈریس نہیں کیا جاتا. جب تک، میرے خیال میں جب تک یہ جو لوگوں کی مشکلات کو حل نہیں کیا جاتا، کوئی بھی آپ شکل لے آئیں، کوئی بھی آپ ترمیم کر لیں، مسائل کی جھونکے تو رہیں گے، بحران تو کا تو رہے گا، اور بے چینی و اضطراب جو عوامی سطح پر ہے وہ بدستور موجود رہے گی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان ظہیر الدین بابر کو اجازت دے. مزید نئی ویلاگ کے ساتھ پھر آپ کے پھر حاضر ہوں گے. اس وقت تک اللہ نگہبان.